ठीक है अम्मी, मैं वही वाली। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। ये है मेरी बेटी आयशा। आयशा कैसी हैं आप? ठीक। यहाँ देखो कैमरे की तरफ, सलाम कर दो। अस्सलाम वालेकुम। पता है पहले शुरू में आयशा व्लॉगिंग करती थी, जब मैंने यूट्यूब चैनल खोला था ना न्यू, तो आयशा व्लॉगिंग करती थी, आयशा सबसे बात करती थी। ना मैं वो बनाऊं। हाँ ठीक है, आज आयशा एक वीडियो बनाएगी आप सबके लिए ना। शेड। अच्छा सही। सुना मत। सुनो, जल्दी सुनो। अच्छा, दादा का चश्मा गोल गोल, दादी की बिंदिया गोल गोल, पापा का पैसा गोल गोल, अम्मी की रोटी गोल गोल, तू भी गोल मैं गोल, सारी दुनिया गोल मटोल। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे, अपने अपने घरों में खुशबाश होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखें। यहाँ आयशा राबेल दोनों तैयार हो गई हैं, क्योंकि आयशा की तबीयत कल से बहुत ज़्यादा ख़राब थी। यहाँ जा रहे थे डॉक्टर के पास, तो अल्हम्दुलिल्लाह अब काफ़ी बेहतर है। जैसे आपको अब मुस्कुराती हुई नज़र आ रही है। आज सुबह बच्चों को मैंने फिर स्कूल भी नहीं भेजा, क्योंकि आयशा में दोनों बच्चों में से एक की तबीयत भी ख़राब होती है, तो दोनों बच्चे फिर स्कूल नहीं जाते ना, तो हमेशा ऐसा ही होता है। क्योंकि आयशा की तबीयत ख़राब थी, राबेल अकेला कहती मैं नहीं जाऊँगी। अगर अल्लाह ना करे कभी राबेल की तबीयत ख़राब होती है तो फिर आयशा अकेली नहीं जाती ना। तो काफ़ी बहन भाई मुझसे ये क्वेश्चन करते हैं कि क्या आयशा राबेल ट्विंस है। तो मैं आज बताऊं कि नहीं, आयशा राबेल ट्विंस नहीं है। और मतलब इन दोनों की एज में बहुत ज़्यादा फ़र्क भी नहीं है ना। मतलब ये सितंबर में आयशा पैदा हुई थी 14 डेट को ना, और नेक्स्ट ईयर ही सेम डेट को ना 14 को ही राबेल पैदा हुई थी ना। तो दोनों में सिर्फ 1 साल का फ़र्क है, तो इसलिए इनकी डेट ऑफ बर्थ भी सेम है। अक्सर लोग मुझे कहते हैं कि सिस्टर क्या आपके मतलब अक्सर लोग अपरेड से बच्चे जैसे होते हैं आगे पीछे डेट करवा लेते हैं, कुछ दिन हफ्ता पहले करवा लेते हैं डिलीवरी या कुछ दिन पहले। तो मैंने कहा नहीं, ये अल्लाह की कुदरत है ना। मेरे दोनों बच्चे ये नॉर्मल हुए हैं, और अल्लाह की कुदरत देखें माशाल्लाह, इनकी टाइम भी सेम है और इनकी डेट भी सेम है ना, सिर्फ 1 साल का फ़र्क है। तो इन दोनों का ना टाइम भी पैदाइश का सेम है और डेट भी ना। तो देखें अल्लाह की कितनी कुदरत है। तो इसलिए ना इन्हें मैं बचपन से ही सेम कपड़े पहनाती हूँ, सेम कुछ भी होता है सेम ड्रेसिंग करवाती हूँ, बैग स्कूल के सेम, हर चीज़ ना। तो सिर्फ क्लास दोनों की अलग अलग है, तो इसलिए ना अक्सर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे मैंने ऐसे देखे जिनकी ना शक्लें नहीं मिलती, फिर वो ट्विंस होते हैं। तो हम कहीं भी जाते हैं ना, इनके सेम ड्रेस देखकर सब यही समझते हैं कि बच्चे आपके ट्विंस हैं। ये क्वेश्चन मुझसे पूछते हैं। अच्छा एक बात और देखिए, अल्लाह ताला की कुदरत, मेरी तीनों बच्ची हैं ना सेम मंथ में हुई हैं। और आयशा राबेल तो ठीक, देखिए माशाल्लाह खतीजा भी इसी मंथ में हुई है ना, सितंबर में 5 डेट को हुई है ना। तो बस यानी कि 1 हफ्ते का फ़र्क है। अच्छा मेरी ना खतीजा मेरी ऑपरेट से हुई है, तो ना वही ना अगर मैं चाहती तो मैं खतीजा की टाइम भी वेट करती। मतलब अगर खतीजा 8 मंथ में ना पैदा होती, 9th मंथ यानी लगने ही वाला था, बिल्कुल कुछ दिनों का फ़र्क है ना, 1-2 दिन का फ़र्क है। तो अगर शायद अल्लाह की कुदरत तो ये भी इसी डेट में पैदा हो जाती, तो फिर तो माशाल्लाह तीनों बेटियां सेम डेट को ही पैदा होते ना। तो सब अल्लाह के काम है। अच्छा खैर, यहाँ फिर मैंने आयशा वालों को एग उबाइल करके दिए थे आज। कपड़े भी मेरे हफ्ते में 2 बार हफ्ते कपड़े भी धुलते हैं, एक वेडनेसडे को, एक संडे को या सैटरडे को, क्योंकि बच्चों की यूनिफॉर्म होते हैं, उसके लिए हफ्ते में 2 बार कपड़े धुलाई करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है ना। तो हफ्ते में 2 बार मेरे घर में कपड़े धुलते हैं। तो फिर मैं वहाँ से आई थी, जैसे ही हॉस्पिटल से बंदा जितना भी थका हुआ हो, पर बच्चों के लिए वहाँ से पूरी रात भी जाके मेडिसन वगैरह देती रही, बच्चों को देखती रही। तो बस फिर भी सुबह के सारे डेली रूटीन के काम तो करने ही होते हैं ना।
تو پھر میں نے جلدی سے ایزی میں نے سمجھا، میں نے بیگن کو فرائی کیا ٹماٹروں میں، تو بہت ہی مزیدار ہی ہمارا بنا تھا. اور عائشہ کا ذرا منہ پھیکا تھا، اس نے کہا مما میں تو چکن پیس کھاؤں گی، تو اس کے لیے ہم نے چکن ٹکا پیس منگوایا تھا، کیونکہ بخار میں میڈیسن کھا کھا کے اکثر بچوں کے منہ پھیکے ہو جاتے ہیں. پھر اس نے فرمائش کی آئس کریم کی، تو میں نے اس کے پاپا کو کہا فوراً آپ آئس کریم لا دینا عائشہ کو. تو ایسے جو اس کی پسند کی چیزیں ہم کھلاتے کہ اس کا بخار ہی اڑتا گیا نا ماشاءاللہ. تو اچھا ماشاءاللہ ختیجہ کو دیکھیں کتنے شوق سے یہ آئس کریم کھا رہی ہے نا، بہت زیادہ شوق سے. اور تھوڑا سا میں چمچ نہیں دے رہی، لیٹ کر رہی ہوں تو اتنی مستی کر رہی ہے، بہت زیادہ چپک رہی ہے، کہتے بس مجھے ہی دے دو اور کوئی بھی نہ کھائے آئس کریم، نہ میں ہی کھا لوں. تو ماشاءاللہ میرے 4 بچے ہیں، چاروں بچوں میں سے زیادہ سمجھدار ختیجہ ہی ہے نا، ایکٹیو. ورنہ اس ایج میں نا سراج، عائشہ، ربیل کوئی بھی اتنا ایکٹیو نہیں تھا نا جتنا کہ ختیجہ ہے. آج کا دن میرا بہت زیادہ بیزی تھا، اس لیے میں نے نا آج بہت مشکل سے آدھا گھنٹہ دن کی لائف کال کے لیے نکالا تھا، اور شام کو مجھے ٹائم ہی نہیں ملا، کیونکہ بچوں کی طبیعت خراب ہو تو پھر بہت مشکل ہو جاتا نا. تو بس پھر آج کپڑوں کی جیسے آپ دیکھ لیں دھلائی ہوئی تھی، اور ولاگ بھی میرا آج ذرا لیٹ آ رہا ہے ابھی، تو بہت میں آج لیٹ ہو گئی ہوں نا. تو بس پر ہر چیز کو دیکھنا پڑتا ہے نا، گھر کے کاموں کو، بچوں کو. اب یوٹیوب ہے تو یوٹیوب بھی ذمہ داری ہے، یوٹیوب کو بھی دیکھنا پڑتا ہے. پہلے بھی میں نے تھوڑا سا لاغرضی کیا تو میرا یوٹیوب چینل کا واچ ٹائم، ویور، سبسکرائبر سب کچھ ڈاؤن ہو گیا تھا. صرف میرے خیال سے 1 ہفتہ 10 دن میں نے نہیں دیکھا یوٹیوب کو نا. تو یہ بھی ذمہ داری ہوتی ہے، مجھے تو لگتا ہے جیسے بچوں کو دیکھنا ہوتا ہے نا، مطلب ایک ایک چیز کو اگنور نہیں کرنا ہوتا، اسی طرح میرا یوٹیوب بھی ایسا ہی ہے مجھے لگتا ہے نا. اس کی بھی تھوڑا سا اگنور کرتی ہوں، بیچارہ جو تھوڑا سا میری گرو ہے وہ بھی نیچے چلی جاتی ہے نا. تو بس اسے بھی ٹائم دینا بہت زیادہ ضروری ہو گیا ہے. اچھا پیاری یوٹیوب فیملی، پھر رات کو، اور یہ رات کا کھانا تھا تو میں اب رات کا کھانا بنا رہی ہوں. وہی کہہ رہی ہوں نا، ڈیلی کی روٹین، ناشتہ، دوپہر کا کھانا، پھر رات کا کھانا، پھر پورا دن بچوں کو دیکھنا، کپڑے دھلائی کرنا، سارا دن کام کام کام. اچھا اللہ حافظ پیاری یوٹیوب فیملی. اگر آپ لوگوں کو میرا ولاگ اچھا لگا ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں. اگر کوئی نیو میری ویڈیو آج کر رہا ہے تو پلیز چینل کو، بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجئے گا. انشاءاللہ کل ملیں گے ایک نیو ولاگ کے ساتھ، ایک نیو صبح کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں اپنی پیاری یوٹیوب فیملی سے. اللہ حافظ. اور میرے لیے بہت ساری دعائیں کرنا، مجھے آپ سب کی دعاؤں کی ضرورت ہے نا.